बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है और खबर यह है कि रूस ने इतने खौफनाक हमले यूक्रेन के ऊपर किए हैं कि जिसके बारे में तवक्को भी नहीं की जा सकती। नाज़रीन, अब जो खबर आ रही है वो ये है कि दो अहम तरीन शख्सियात जो हैं वो अंडरग्राउंड बंकर्स के अंदर उड़ा दी गई हैं। अंडरग्राउंड बंकर जहां पे वो छुपे हुए थे उनको उड़ा दिया गया है, कमांड मारी गई है। पूरी की पूरी जंग का नक्शा बदल गया। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि नाज़रीन ने सिर्फ 24 घंटों के अंदर अंदर एक बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। रूस ने एक अहम मुआहदा तोड़ा है, यूक्रेन ने एक अहम मुआहदा तोड़ दिया है और इसके साथ ही नाज़रीन 2 घंटों के अंदर 58 मुकामात को हिट किया गया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो ज़ेलेंस्की की जानिब से किया गया है काम, यूं कह लीजिए कि उसने पूरे के पूरे यूक्रेन की तबाही का जो परवाना है उस पर दस्तखत किए हैं। रूस की जानिब से अब किसी किस्म की कोई बात नहीं की जा रही बल्कि हमले पे हमले किए जा रहे हैं। इस वक्त सिचुएशन ये है नाज़रीन के सिर्फ 2 घंटों के अंदर रूस ने यूक्रेन के ऊपर इतने खौफनाक अटैक किए हैं, इतने खौफनाक अटैक किए हैं कि आप सोच नहीं सकते। अंदाजा लगाइए नाज़रीन, 58 मुकामात को हिट किया गया है जिसमें 205 ड्रोन इस्तेमाल किए गए हैं, 6 बैलिस्टिक मिसाइल इस्तेमाल किए गए हैं और क्रूज मिसाइलों का इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा नाज़रीन जो ग्लाइडेड बॉम्ब्स हैं उनके जरिए अटैक किया गया। 58 मुकामात हैं जहां पे बड़ी खौफनाक तबाही मची है। और जो सबसे बड़ा हमला नाज़रीन आज हुआ है, ये हमला एक ऐसी जगह पर हुआ कि जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था कि यहाँ पे अटैक किया जा सकता है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो यूक्रेन की जानिब से अभी आपको मैंने बताया था कि इनकी आला क़यादत बशमूल व्लादिमीर ज़ेलेंस्की और इनके जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनके सारी के सारी जो कमांड है, वज़ारत दिफ़ा है, उसके अहम तरीन ओहदेदार और इस जंग को पूरी को कमांड करने वाली जो कमांड है वो अंडरग्राउंड बंकर्स में छुपी हुई थी। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि कीव जो इनका दारुल हुकूमत है वहाँ पर सोवियत यूनियन का जो दौर था, सोवियत दौर के कुछ अहम तरीन जो है वो एरियाज हैं और एक प्लांट है, पुराना एनर्जी प्लांट है और उसके नीचे नाज़रीन जो इन्होंने बंकर्स बनाए हुए थे, उस बंकर के अंदर आला तरीन शख्सियात और कमांड की मौजूदगी के इंकशाफात हुए थे, जिसके बाद जो रशिया है उसने एक बड़ा हमला किया और नाज़रीन इसमें बंकर बस्टर बॉम्ब्स जो हैं वो इस्तेमाल हुए और ज़ेरे ज़मीन काफ़ी तकरीबन गहराई के अंदर ये जो बंकर था इसको उड़ा दिया गया और बताया जा रहा है कि इसमें अहम तरीन जो इस जंग को लीड करने वाली कमांड है और इसमें 2 अहम शख्सियात जिनके बारे में ये दावा किया जा रहा है कि वो गुज़िश्ता जब से ये अटैक हुआ है तब के बाद से वो किसी भी जगह पर दोबारा नजर नहीं आए। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि ये हमले में जो यूक्रेन की मेन यानी कि जो मेन स्ट्रीम क़यादत है उसके अहम तरीन जनरल्स या फिर उनके वज़ीर दिफा भी मुमकिन तौर पर हो सकते हैं, लेकिन अभी तक यूक्रेन ने इसकी तस्दीक नहीं की है। अलबत्ता रशियन मीडिया पर यह दावा किया जा रहा है कि 2 अहम तरीन शख्सियात को और जो इस बैटल फील्ड को कमांड करने वाली कमांड है, अहम तरीन जनरल्स हैं, वो इसमें मारे गए हैं। तो ये नाज़रीन अगर हकीकत है तो फिर मेरे ख्याल में एक बड़ी ख़तरनाक चीज़ है यूक्रेन के लिए, क्योंकि यूक्रेन जो है इस वक्त एक ऐसी सिचुएशन में दाखिल हो चुका है कि जब रशिया की जानिब से खौफनाक अटैक्स का सिलसिला जारी, हर जगह पे हमले हो रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन के जो दारुल हुकूमत कीव है और उसके बाद खरकीव का एरिया है वो मुकम्मल तौर पर सफ़ा हस्ती से मिट रहा है। जहाँ जहाँ पे हमले हो रहे हैं उस जगह पे यूँ लग रहा है कि जैसे कभी कोई चीज़ थी ही नहीं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एक तरफ यूक्रेन जो है, यूक्रेन की जो सदर है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, वो शायद यूरोप से पैसा लेने के लिए इस जंग को या जो यूक्रेन की आवाम है उसके हवाले से इस तरह के फैसले कर रहे हैं कि दुनिया जो है वो हैरान परेशान है कि कोई इंसान इस तरह का फैसला भी कर सकता है। आप अंदाज़ा लगाइए कि इस्तांबुल मुआहदा अभी एक रिसेंटली हुआ है जिसके तहत रशिया ने जो मुकर्ररा जगह थी वहाँ पर 212
1212 قیدی جو ہیں وہ ان کے جو ہے پہنچائے اور لاشیں بھی تھیں، لیکن وہاں پہ یوکرانی جو ہے نہ تو اپنے قیدیوں کو لینے کے لیے پہنچا اور نہ ہی اپنی لاشیں ریسیو کرنے کے لیے، اور جواب میں انہوں نے 800 جو رشین فوجی تھے وہ ان کے حوالے کرنے تھے تو وہ بھی لے کے نہیں آئے۔ تو دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہہ لیجئے کہ ولادیمیر زیلنسکی جو ہیں ان کو نہ تو رشین عوام سے، نہ ہی رشین فوج سے کسی قسم کی محبت ہے، نہ ہی ان کو جو ہے وہ اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی فکر ہے۔ ادروائز آپ کا معاہدہ ہوا ہے استنبول کے اندر اور آپ کو زندہ فوجی واپس کیے جا رہے ہیں اور زندہ فوجی کو ریسیو کرنے کے لیے وہاں پہ نہ پہنچے کوئی، تو اس کا مطلب کیا لیا جائے؟ تو ناظرین اس وقت پیسہ لینے کے لیے، اس جنگ کے اوپر تیل ڈالنے کے لیے جو زیلنسکی ہیں وہ اس طرح کے فیصلے کر رہے ہیں کہ جو یوکرائن کی عوام ہے اب ان کے اندر نفرت بڑھنا شروع ہو گئی ہے کہ آخر یہ بندہ کر کیا رہا ہے۔ پیسہ لینے کے لیے یہ اب اس حد تک چلا گیا ہے کہ اس کو اپنے فوجیوں کی پرواہ نہیں جو یوکرائن کو واپس کیے جا رہے تھے۔ تو یہ ناظرین اس وقت سچویشن چل رہی ہے۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ جو ہے وہ اس پورے سیناریو کو بڑا غور سے دیکھ تو رہا ہے لیکن ابھی تک اس میں کسی قسم کی کوئی مداخلت نہیں کر رہا۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید امریکہ اور جو رشیا ہے اس کی باہمی رضامندی کے ساتھ یورپ جو ہے اس کو نشان عبرت بنانے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ روس کی جو ایٹمی آبدوز ہے یہ جو برطانیہ ہے اس کے پانیوں کے نزدیک نظر آئی ہے۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت روس جو ہے وہ بڑے جارحانہ موڈ کے اندر ہے اور وہ برطانیہ کو، فرانس کو، جرمنی کو ان کو موقع نہیں دے گا کہ وہ اس کے اوپر آگے حملہ کریں، بلکہ وہ ان کو وہیں پر جو ہے وہ تباہ کن میزائلوں کے ساتھ نشانہ بنا سکتا ہے۔ اور ناظرین جو رشین ایٹمی آبدوز ہیں وہ اس وقت برطانوی پانیوں میں موجود ہونا کافی زیادہ تشویشناک ہے اور کافی زیادہ اسے پریشان کن صورتحال عالمی ماہرین کی جانب سے قرار دیا جا رہا ہے۔ ناظرین رشیا ایک بہت یوں کہہ لیجئے کہ اپنے سروائیول کی جنگ لڑ رہا ہے، اگر تو یورپ اس کے اوپر حاوی ہو گیا تو سمجھ لیجئے کہ ہر چیز ختم ہو جائے گی، اور پیوٹن ایسا کبھی نہیں چاہے گا، اور اس کے بعد چائنا بھی ایسا نہیں چاہے گا۔ چائنا نے ناظرین واضح طور پہ ان کو کہا ہے کہ جنگ بڑے لیول پہ شروع ہونے کی صورت میں ہم تمہیں ہر قسم کی فیسیلٹی پرووائڈ کریں گے۔ دوسری جانب ناظرین شمالی کوریا جو ہے اس نے بھی بڑی تعداد میں اپنے فوجی اور اسلحہ اور گولہ بارود روس کو دینے کا اعلان کیا ہے۔ تو تمام تر ممالک اپنے اپنے اتحادیوں کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، تو یہ ایک تیسری عالمی جنگ کی جانب سلسلہ بڑھ سکتا ہے، کیونکہ روایتی جنگ میں بھی اگر دیکھا جائے تو جو یورپی ممالک ہیں وہ اس کو چیلنج نہیں کر سکتے روس کو، روایتی جنگ میں ان سے بہت آگے ہے۔ اور ابھی نیدرلینڈ جو ہے اس نے روس کو دھمکی دی ہے، اس نے کہا جی کہ ناٹو ہمارے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اور 2023 کے اندر ناظرین یہ ناٹو کا رکن بنا تھا نیدرلینڈ۔ تو ابھی جو ہے وہ رشیا نے ان کو دھمکی لگائی ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنے معاملات کو درست کریں، ادروائز پھر آپ کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ یورپ اس وقت اکٹھے ہونے کی کوشش کر رہا ہے، امریکہ اپنا پلہ وہاں سے چھڑانے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس پوری جنگ کے اندر رشیا جو ہے اب فیصلہ کن حملے کر رہا ہے۔ آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین کہ ابھی تک جو ہے وہ شارٹ رینج میزائلوں کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ آپ سوچیں ذرا آرسینک ٹائپ کے جب تباہ کن میزائلوں کا استعمال شروع ہوگا تو کس قدر خوفناک تباہی پھیل سکتی ہے کہ کسی ایریا کے اندر اگر 4000 ڈگری سیلسیس تک ٹمپریچر چلا جائے اس میزائل کے فائر ہونے کے بعد، تو سوچئے کہ وہاں پہ کس لیول کی جو ہے وہ ڈسٹرکشن ہو سکتی ہے۔ یقیناً ایک ایٹم بم سے زیادہ خوفناک مناظر آپ کو نظر آئیں گے۔ یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اور اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔